नाजरीन, एक बार फिर से खैर मकदम है आपका इस चैनल के ऊपर। गुज़िश्ता वीडियो में हम लोगों ने बात की थी इस्म के बारे में और उससे मुताल्लिक कुछ उमूर, ठीक है, उनके बारे में। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे अल के बारे में, अल का इस्तेमाल और उसके इस्तेमाल से इस्म पर क्या चेंजेस आते हैं, और हुरूफ कमरी क्या होते हैं और हुरूफ शमसी क्या होते हैं। ठीक है, मैं सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला का शुक्र बजा लेता हूँ, बेपाया दुरूद व सलामती व हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो थोड़ा सा हम लोग तज़किरा कर लेते हैं अल का, है ना। ये कसरत से इस्तेमाल होने वाला एक लफ्ज़ है जो इस्म पर लगाया जाता है। तो इसमें जो ये अलिफ है ये असल में हमजा होता है, इसको हम लोग कहते हैं हमज़तुल वस्ल। ठीक है, और जो लाम इस्तेमाल किया जाता है उसको हम लोग कहते हैं लाम तारीफ। तो ये दो हर्फ से मिलके आपका बना होता है। ठीक है, जैसे बहुत सारे अल्फाज हैं हम लोग देखते हैं, अल कुरान, ठीक है, या अल हम्द, या अल किताब, इन सब में जो इनकी स्टार्टिंग है उसमें क्या लगा हुआ है, अल। अब सवाल उठता है इसे क्यों लगाया जाता है, इससे क्या चेंजेस आते हैं और इसका क्या मफहूम होता है। ठीक है, और इसके लगाने से क्या चेंजेस आते हैं इसम के ऊपर। तो हम लोगों ने बात की थी इस्म मारफा। इस्म मारफा का एक, जो इसके कई सारे अकसाम होते हैं उसमें से एक किस्म होती है जिसको हम लोग कहते हैं मुअर्रफ बिल्लाम। क्या कहते हैं, मुअर्रफ बिल्लाम। ठीक है, पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात की थी। इसका मतलब क्या है कि लाम को लगाकर किसी भी कॉमन नाउन को चेंज किया जाता है प्रॉपर नाउन में। ठीक है, बहुत सारे अस्मा या बहुत सारे इसम ऐसे होते हैं जो कॉमन नाउन होते हैं, तो उसमें लाम को ऐड करके, या और स्पेसिफिकली कहा जाए तो लाम तारीफ को ऐड करके हम लोग बनाते हैं उसे प्रॉपर नाउन। कैसे बनाते हैं, जैसे कोई लफ्ज आपका दे रखा है किताबुन। ठीक है, तो किताबुन का क्या मतलब हुआ, एक किताब। ठीक है, या कोई किताब, एक या कोई किताब। ठीक है, कोई स्पेसिफिसिटी नहीं है। ठीक है, कोई प्रॉपर नाउन नहीं है, ये क्या है, कॉमन नाउन है। कैसा पता चल रहा है हमें ये कॉमन नाउन है, क्योंकि इसके ऊपर तनवीन लगी हुई है। ठीक है, तनवीन का क्या मतलब होता है, दोहरी हरकतें। दोहरी हरकतें जो होती हैं किसी भी लफ्ज के ऊपर वो तनवीन कहलाती हैं, लफ्ज के आखिरी हर्फ के ऊपर। जैसे दो जबर, दो जेर, दो पेश, ये क्या बताती हैं कि वो लफ्ज नकीरा है। नकीरा का मतलब कॉमन नाउन। इसको हम थोड़ा सा तेज इसलिए बता रहे हैं क्योंकि इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो हम पहले ही बना चुके हैं। ठीक है, तो अगर आपने नहीं देखी तो आई बटन पे हम उसका लिंक दे देंगे, आप वहां से देख सकते हैं। तो दोहरी हरकतें दो जबर, दो जेर या दो पेश कहलाती हैं, जिसे हम लोग कहते हैं तनवीन। और इससे हमें क्या पता चलता है मोस्टली कि इसम क्या है, नकीरा, यानी कॉमन नाउन। तो अब अगर इसे प्रॉपर नाउन बनाना है तो इसमें क्या लगाना है, जाहिर है हम इसमें ऐड कर देते हैं लाम तारीफ। ठीक है, इससे क्या चेंज आता है कि जो ये दोहरी हरकतें थी ये हट जाती हैं, है ना। यानी दो पेश था तो उसकी जगह सिंगल पेश लग गया।
अब अगर हम इसे पढ़ने की कोशिश करते हैं तो क्योंकि पहले ही हर्फ पर हमारा जज़म है तो हम इसे पढ़ नहीं सकते, ठीक है। तलफ़्फ़ुज़ कैसे करेंगे, इसका तलफ़्फ़ुज़ नहीं किया जा सकता क्योंकि पहले हर्फ पर जज़म है, ठीक है। तो इसको फ्लुएंसी के साथ पढ़ा जा सके इसलिए हम इसमें एक हमज़तुल वस्ल ऐड कर देते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं अलिफ या हमजा। इसका भी फर्क जो है हमने डिटेल्ड एक वीडियो में बयान किया है, ठीक है। तो अगर आपने वो नहीं देखा तो उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा, उसको यहाँ से आप देख सकते हैं। तो एक हमजा हम इसमें बढ़ा देते हैं जिससे इसको पढ़ना आसान हो जाता है। अब इसे क्या पढ़ेंगे, अल किताबु, ठीक है। तो ये होता है आपका अल और ये होता है इसको लगाने का तरीका। और इसके लगने से क्या हुआ, जो दोहरी हरकतें थी वो हट गई और सिंगल हरकत आ गई, ठीक है। यानी ये किताब उनसे क्या बन गया, अल किताब। अब यहाँ पर एक या कोई का मफहूम हट गया, अब किसी स्पेसिफिक किताब की बात हो रही है, ठीक है। अभी तक किसी भी किताब की बात हो रही थी, अब किसी स्पेसिफिक किताब की बात हो रही, तो उसके लिए हमने क्या यूज किया, अल। अल से जो है ये माना निकलता, ठीक है। तो जो हमजा वस्ल हम लोगों ने बढ़ाया है उसका मकसद क्या है, ताकि हम इसे फ्लुएंसी के साथ पढ़ सकें, ठीक है। अगर इससे पहले कोई और लफ्ज हो जैसे ज़ालिका, ठीक है, तो फिर ये पढ़ने की कोई जरूरत नहीं होती, हम लोग डायरेक्ट आ जाते हैं ज़ालिकल किताबु, ठीक है। तो हमजा वस्ल सिर्फ इसलिए बढ़ाया है ताकि हम उसे आसानी से प्रोनाउंस कर सके। जब कोई और लफ्ज होगा इसके साथ में तो इसे छोड़ दिया जाता है, ठीक है। ये इसका क्या होता है, तरीका होता है लगाने का, पढ़ने का, और जो फ्लुएंसी है, जो प्रोनाउंसिएशन है उसको अदा करने का, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि ये जो लफ्ज है आपका अल किताब, इसका मतलब क्या हुआ, जाहिर है किताब, यानी कोई स्पेसिफिक किताब की बात हो रही है। तो हम लोगों ने देखा कि अल के इस्तेमाल से क्या फर्क पड़ता। सबसे पहली चीज कि तनवीन जो है यानी कि दोहरी हरकतें वो हट जाती, ठीक है। तनवीन हट जाएगी और उसकी जगह सिंगल हरकत बाकी रह जाती। दूसरी चीज क्या है कि अल के इस्तेमाल से खुसूसियत पैदा हो जाती, ठीक है। खुसूसियत पैदा हो जाती है, यानी कॉमन नाउन जो है वो किस में चेंज हो जाता है, प्रॉपर नाउन में। अभी इस खुसूसियत का जो टॉपिक है इसको हम लोग एक एग्जांपल से समझेंगे आगे इस लेक्चर में। तीसरी चीज क्या है कि अल में जो है आपका तमाम का माना भी इंक्लूडेड रहता है, ठीक है। तमाम का माना अल में इंक्लूडेड रहता है। जैसे हम लोग कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो इसका क्या माना होता है, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल में तमाम का माना भी इंक्लूडेड होता। इसको एक एग्जांपल से समझता है कि खुसूसियत का क्या मतलब होता। जैसे हमने कहा मेरे घर एक आदमी आया, ठीक है। फिर हमने कहा कि आदमी नेक था, ठीक है। तो इन दो सेंटेंसेस पर गौर करें अगर, तो पहला सेंटेंस क्या है कि मेरे घर एक आदमी आया। यहाँ पर जो आदमी है, दोनों जगह आदमी वर्ड यूज हो रहा, लेकिन यहाँ पर ये क्या है, कॉमन नाउन है। हमें नहीं पता कि कौन सा आदमी है, एक आदमी, कोई आदमी हमारे घर पर आया, ठीक है। अब जो बात हो रही है आदमी नेक था,
ٹھیک ہے، تو یہ آدمی وہی ہے جس کی یہاں پہ بات ہو رہی تھی، یہ آدمی وہی ہے جس کی اوپر والے جملے میں بات ہو رہی تھی. تو اب ایک اسپیسیفک آدمی کی بات ہو رہی ہے جو گھر پر آیا، ٹھیک ہے، اور اس کے بارے میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ وہ نیک تھا. تو اب یہاں پر جو آدمی کا ورڈ یوز ہوگا وہ ایسے ہی استعمال ہوگا. آدمی کے لیے ہم لوگ عربی کیا استعمال کرتے ہیں؟ رجل. تو یہ دو پیش کے ساتھ استعمال ہوگا، ٹھیک ہے، یا دوہری حرکتوں کے ساتھ استعمال ہوگا. اور یہاں پر کیونکہ اسی اسپیسیفک آدمی کی بات ہو رہی ہے تو یہ الف لام کے ساتھ استعمال ہوگا، سنگل حرکت کے ساتھ، یعنی یہ ہو جائے گا الرجل. ٹھیک ہے، تو یہ خصوصیت کا مطلب ہوتا ہے. قرآن سے ایک ایگزامپل لے لیتا، جیسے سورہ مزمل آپ پڑھتے ہیں تو اس میں ایک آیت آتی ہے، ارسلنا الى فرعون رسولا. ٹھیک ہے، ارسلنا الى فرعون رسولا. اب یہاں پر اگر ہم لوگ رسول ورڈ کو دیکھتے ہیں تو یہ تنوین کے ساتھ آ رہا، ٹھیک ہے، یعنی یہ کیا ہے؟ کامن ناؤن ہے، ٹھیک ہے، یا نکرہ ہے. ہم نے فرعون کی طرف ایک رسول یا کوئی رسول بھیجا، ٹھیک ہے. اس کا معنی کیا ہوا؟ ہم نے فرعون کی طرف ایک رسول یا کوئی رسول بھیجا. یہاں پر اسپیسیفکلی نہیں ہے، اسی لیے کیا ہے؟ کامن ناؤن ہے. اگلی آیت میں کیا فرمایا؟ فعصا فرعون الرسول. ٹھیک ہے، تو فعصا فرعون الرسول. اب یہاں پر کیا ہے کہ الف لام کے ساتھ رسول استعمال ہوا، ٹھیک ہے. تو فرعون نے کیا کیا؟ منہ موڑا، ٹھیک ہے، یا بات نہیں مانی، ٹھیک ہے، یا پیٹھ دکھائی. کس کو؟ رسول کو. اب یہاں پر جو ہے الف لام کے ساتھ رسول استعمال ہو رہا ہے، کیوں؟ کیونکہ اسی رسول کی بات ہو رہی ہے جس کو فرعون کی طرف اللہ نے بھیجا ہے نا. یہاں پر کامن ناؤن کی طرح یوز ہو رہا تھا کہ اللہ نے فرعون کی طرف کسی رسول کو بھیجا، لیکن اب یہاں جو منہ موڑنے کا کام ہو رہا ہے یا بات نہ کرنے یا بات نہ ماننے کا جو کام ہو رہا ہے فرعون کی طرف سے، وہ اسی اسپیسیفک رسول کی طرف ہے جس کی یہاں بات کی جا رہی تھی. تو یہ کیا ہو گیا؟ اسپیسیفک ہو گیا ہے، ٹھیک ہے. اسی لیے یہاں پہ الف لام کے ساتھ اس کا استعمال کیا گیا ہے. تو یہ کانسیپٹ ہوتا ہے خصوصیت پیدا کرنے کا، ٹھیک ہے، جس کے لیے ال کا استعمال کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک ایگزامپل ہو گیا قرآن سے، سورہ مزمل کی آیات ہیں. اب ال کے استعمال کے اعتبار سے جو حروف تہجی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، حروف تہجی کا مطلب وہ الفابیٹس جو ہم لوگ استعمال کرتے ہیں عربی کے اندر، ان کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ حروف تہجی. اور ہم لوگوں نے اس پر بھی ڈیٹیل میں بات کی ہے، شروعات ہی اسی سے کی تھی، ہے نا. تو اس کی تعداد کتنی ہوتی ہے؟ 28. تو ال کے استعمال کے اعتبار سے حروف تہجی دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک کہلاتا ہے حروف شمسی، ٹھیک ہے، اور دوسرا کہلاتا ہے حروف قمری. کیوں ان کو دو کیٹیگری میں بانٹا گیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے، جیسے یہ ورڈ دے رکھا ہے آپ کا شمس، ٹھیک ہے. شمس کا مطلب کیا ہوتا؟ سورج، ہے نا. سن کہتے ہیں انگلش میں ہم لوگ.
ٹھیک ہے، شمس. تو اگر ہم اس میں الف لام لگا دیتا تو ہم اسے کیسے پروناؤنس کرتے ہیں؟ الشمس کہتے ہیں، ٹھیک ہے، الشمس کہتے ہیں یا الشمس کہتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے یہاں پر ہم تشدید لگا دیتے ہیں اور اسے ہم کہتے ہیں الشمسو، نہ کہ الشمسو. ٹھیک ہے، یعنی یہ جو لام ہے یہ پروناؤنس نہیں کیا جاتا. ٹھیک ہے، یہ لام جو ہے یہ پروناؤنس نہیں کیا جاتا. تو ایسے حروف جو ال کے بعد آئے اور لام کو پروناؤنس نہ کیا جائے انہیں ہم لوگ کہتے ہیں حروف شمسی. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے اس ورڈ کو دیکھتا، قمر کا مطلب ہوتا ہے چاند. ٹھیک ہے، الشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. سورہ یاسین کی آیات ہیں، آپ نے بہت بار سنی ہوں گی. اگر اس میں ہم لوگ ال لگا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہاں پر جو لام ہے اس کو پروناؤنس کیا جاتا. اگر اس کو ہم لوگ پڑھیں تو کیسے پڑھتے ہیں؟ القمرو. ٹھیک ہے، اب قمرو نہیں پڑھتا، القمرو پڑھتا ہے، یعنی لام پروناؤنس ہوتا. تو اگر لام پروناؤنس ہو رہا ہے اس حرف پر، ٹھیک ہے، ال لگنے کے بعد جو پہلا آپ کا حرف آتا ہے اس پر لام پروناؤنس ہو رہا ہے تو اس کو ہم لوگ کہتے ہیں حروف قمری. اور اگر نہیں پروناؤنس ہوتا تو اس کو ہم لوگ کہتے ہیں حروف شمسی. ٹھیک ہے، یہاں پر ہم لوگ لام کو اسکپ کر دیتے ہیں اور ڈائریکٹ اگلے حرف پر آ جاتے ہیں. الشمسو نہیں ہوتا، الشمسو ہوتا. اب سوال اٹھتا ہے یہ کون کون سے حرف ہوتا؟ تو حروف شمسی کون کون سے ہوتا ہیں؟ جیسے تا ہو گیا، سا ہو گیا، دال، زال، را، زا، سین، شین. ٹھیک ہے، واد، ضاد، طا، وا، لام، ہے نا، نون. تو اگر ہم ان کی تعداد گنیں تو یہ کتنی ہو جاتی ہے؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. تو پتہ یہ چلا کہ حروف شمسی کتنے ہوتے ہیں؟ 14. ٹھیک ہے، جو بچ گئے وہ آپ کا قمری میں آ جائیں گے. کون کون سے؟ الف، با، جیم، ہا، ہا، عین، غین، فا، قاف. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ چھوٹا کاف، میم، ہے نا، واو، ہا اور یا. اگر ہم لوگ اس کی تعداد دیکھیں تو کتنی ہے؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. تو حروف تہجی کتنے ہوتے ہیں؟ 28. اس میں سے 14 ہمارے آتے ہیں کس میں؟ حروف شمسی میں. ٹھیک ہے، یہ جب بھی حرف آئیں گے تو ان کو اس میں لام کو نہیں پروناؤنس کیا جائے گا، ڈائریکٹ ان حرف پہ ہم لوگ آ جاتا. ٹھیک ہے، اور اسی طریقے سے حروف قمری کتنے ہو جاتے ہیں؟ 14. 14 یہ ملا کے ہوتے ہیں 28. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے عربی زبان کے جو حروف ہیں ان کو بھی بہت ہی بہترین طریقے سے بیلنس کیا گیا ہے، جو ایک اوور آل بیلنس بناتے ہیں. اور ان تمام حروف کا، ٹھیک ہے، ایک اثر ہوتا ہے کائنات کے اوپر. جیسے یہ کہا جاتا ہے کہ چاند جو ہے وہ اپنی منزلوں کے دوران 14 دن بڑھتا ہے اور 14 دن وہ گھٹتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بڑھنے اور گھٹنے کا جو ہے اس کائنات کے اوپر اثر ہوتا ہے. اسی طریقے سے یہ جو حروف ہیں عربی کے، ٹھیک ہے، ان کا بھی کائنات پر ایک اثر ہوتا ہے. اسی لیے جو دعائیں، جو کلمات ہم لوگ پڑھتے ہیں وہ اثر کرتی ہیں اپنے طریقے سے. یہ سمجھنے والی بات ہے. تو اس طریقے سے ہم لوگ بات کر لیتے ہیں ال کے بارے میں. ٹھیک ہے، اس کے استعمال کے بارے میں، حمزۃ الوصل اور لام تعریف کے بارے میں،
اس سے اسم کے اوپر کیا چینج آتا ہے اس کے بارے میں، اور کیسے کامن ناؤن کو پراپر ناؤن میں چینج کیا جاتا ہے اس کے بارے میں۔ تو اسی کے ساتھ آپ کی اجازت چاہیں گے۔ اس کا اس ٹاپک پہ بات کرنا ضروری تھا، حالانکہ اس پہ ایک ڈیٹیل ویڈیو پہلے بن چکی ہے، لیکن کیونکہ اس کا یوز ہے ادھر گرامر والے پورشن میں بھی، ٹھیک ہے، اسی لیے تھوڑا سا بریف لیول پہ اس کی بات کرنا ضروری تھا، ٹھیک ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔